नाज़रीन, दुनिया के खूबसूरत तरीन ममालिक में से एक स्विट्जरलैंड भी है, जहाँ खूबसूरत पहाड़, आबशार, दरिया और वादियाँ हैं। मगर स्विट्जरलैंड इन सब चीज़ों के साथ साथ एक और चीज़ की वजह से दुनिया भर में जाना जाता है, और वो चीज़ है स्विस बैंक अकाउंट्स। आपने भी सुना होगा कि तकरीबन दुनिया के सभी ममालिक में जब हुकूमती या सियासी जमातें एक दूसरे के खिलाफ मैदान में आती हैं तो स्विस बैंक्स अकाउंट्स का तस्करा कहीं ना कहीं जरूर छेड़ा जाता है। आखिर ये स्विस बैंक अकाउंट्स क्या हैं? आखिर इन बैंक्स में कौन सी ऐसी खास बात है जो सारी दुनिया के अमीर लोग अपना काला या सफेद हर तरह का धन इन बैंक्स में रखवाना पसंद करते हैं? आज की वीडियो में हम आपके सामने इसी तरह के कुछ हकाइक रखेंगे जिनसे आपको समझ आ जाएगा कि क्यों लोग इनकी तरफ भागे भागे जा रहे होते हैं। वीडियो आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि इस तरह की मालूमाती, मुफीद और बेहतरीन वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। अब आइए स्विस बैंकों के बारे में जानते हैं और बात शुरू करते हैं स्विट्जरलैंड के महले वकू से, क्योंकि महले वकू समझने के बाद इस बात को ज्यादा आसान तरीके से समझ सकेंगे कि स्विस बैंक अकाउंट में क्या खासियत है। स्विट्जरलैंड एक यूरोपीय मुल्क है जो जुग्राफियाई एतबार से एक तरफ से कूहे एल्प्स की वादियों और दूसरी तरफ से एओरा की पहाड़ियों में वाक़े है, मगर ज्यादातर इलाका एल्प्स के खूबसूरत पहाड़ों में घिरा हुआ है। स्विट्जरलैंड का शुमार पर हेड इनकम के लिहाज से दुनिया के खुशहाल तरीन ममालिक में किया जाता है, और मजमूई मुल्की पैदावार के एतबार से भी ये दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शुमार होता है। स्विट्जरलैंड 20वीं सदी ईस्वी का सबसे बड़ा एक्सपोर्ट करने वाला और 18वीं सदी ईस्वी का सबसे बड़ा इंपोर्ट करने वाला मुल्क रहा है। सन 2019 तक इसकी आबादी 85.4 करोड़ थी। कोरोना वायरस का असर जिन यूरोपीय मुल्कों पर बहुत ज्यादा पड़ा उनमें स्विट्जरलैंड भी शामिल है। इकोनॉमिकली ये बहुत मजबूत मुल्क है। इसकी वजूहात में अहम बात ये भी है कि इसका कर्ज ज्यादा नहीं है। 2017 तक स्विट्जरलैंड का हुकूमती कर्ज 41.8% था और 2017 में इसे 242.1 अरब डॉलर की आमदनी भी हुई थी, जबकि इसका खर्च 234.4 अरब डॉलर था। इससे ये बात वाज़ेह होती है कि स्विट्जरलैंड की आमदनी और खर्च में इतना ज्यादा फर्क नहीं है जो स्विस हुकूमत के लिए फिक्र की बात हो सके। वैसे भी इस मुल्क को इकोनॉमिकली काफी सहारा ऐसे भी मिल जाता है कि दुनिया भर के ज्यादातर ममालिक के लोग अपना तमाम पैसा स्विस बैंक्स में ही रखना पसंद करते हैं और रखते हैं। और इस लाइन में सिर्फ गैर तरक्की याफ्ता या पसमानदा ममालिक के लोग ही शामिल नहीं कि उनके यहाँ सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स हैं, बल्कि दुनिया के बड़े बड़े ममालिक के लोग भी इस लाइन में खड़े नजर आते हैं। अब आप देखें कि अमेरिका और बरतानिया दोनों तरक्की याफ्ता और सिक्योर्ड ममालिक हैं। दोनों ममालिक में एक से बढ़कर एक बड़े और बेहतरीन सिक्योरिटी वाले बैंक्स मौजूद हैं, लेकिन फिर भी अमेरिका और बरतानिया के बहुत से लोग स्विस बैंक्स में डॉलर और पाउंड्स जमा करवाते नजर आते हैं। बल्कि आपको ये जानकर हैरानी होगी कि स्विस बैंक्स में सबसे ज्यादा पैसा जिन ममालिक के लोगों ने जमा करवा रखा है उनमें पिछले कई सालों से बरतानिया पहले नंबर पर है। जी हाँ, और इसके बाद जिसका नंबर आता है वो कोई और करप्शन ज्यादा करप्ट मुल्क नहीं है, बल्कि वो अमेरिका है, जो दुनिया का सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता मुल्क कहलाता है और वो दुनिया की सुपर पावर भी कहलाता है। यही वजह है कि स्विट्जरलैंड के पास गैर मुल्की ज़र मुबादला काफी ज्यादा मौजूद है। अगर हम इन ममालिक की फहरिस्त निकालें कि जिनके पास दूसरे ममालिक का पैसा रखा हुआ है तो उसमें चीन पहले नंबर पर आता है। चीन के पास 33,62,471 मिलियन अमरीकी डॉलर दूसरे ममालिक का रखा हुआ है। दूसरे नंबर पर आता है जापान। इसके पास 10,70,369 मिलियन अमरीकी डॉलर दूसरे ममालिक के लोगों का रखा हुआ है। इससे भी अंदाजा किया जा सकता है कि स्विट्जरलैंड की इकोनॉमी को इन तमाम बैंक अकाउंट्स के जरिए से कितना सहारा मिलता होगा। लेकिन सवाल यह है कि चले गरीब या करप्शन ज़्यादा ममालिक तो ठीक हैं, मगर ये बाकी तरक्की याफ्ता ममालिक के लोग यहाँ अपना पैसा क्यों रखते हैं? तो दरअसल इसको समझने के लिए हमें कुछ पीछे जाना होगा। ये 2013 की बात है, जिसके बाद से स्विस बैंक की तरफ लोगों का रुझान बहुत ज्यादा हुआ ये कि अमेरिका ने एक सर्वेलियंस सिस्टम बनाया जिसका नाम था प्रिज्म। ये खुफिया अंदाज में सिर्फ अमेरिका ही नहीं बल्कि दुनिया भर के लोगों के डेटा की जासूसी कर रहा था।
امریکہ نے یہ پروگرام 2007 میں بنا لیا تھا اور جاسوسی شروع کر دی تھی، جس کا بھانڈا 2013 میں ایک ریسرچ صحافی سنوڈن نے پھوڑا تھا۔ سنوڈن نے گارجین کے ایک اخبار نویس گلن گرینوالڈ کو پیغام بھیجا کہ اس کے پاس امریکی جاسوسی سسٹم کے بارے میں معلومات ہے، مگر وہ صرف PGP سسٹم کے ذریعے سے آپ تک رابطہ قائم کرنا چاہتا ہے۔ اس کے علاوہ ہر طریقہ اسے خطرے میں ڈال سکتا ہے۔ گرینوالڈ PGP کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تھے، مگر انہوں نے اس کام کے لیے PGP سسٹم کو پورا سیکھا، اور سنوڈن نے گرینوالڈ کے ساتھ ساتھ مشہور اخبار واشنگٹن پوسٹ کو بھی یہ سارا مواد بھیج دیا، جو 41 صفحات پر مشتمل تھا، لیکن دونوں اخبار صرف اور صرف 3 صفحات شائع کرنے کی جرت کر سکے۔ لیکن یہ بھی کافی تھا اور دنیا میں وبال مچ گیا۔ سارے امیر کبیر لوگ اب اپنے کاروباری اور دیگر معاملات اور پیسہ وغیرہ غیر محفوظ سمجھنے لگے تھے، کیونکہ اس پروگرامنگ سسٹم کی پہنچ میں پوری دنیا تھی۔ بلکہ ایک رپورٹ کے مطابق اس پروگرام کے ذریعے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کی ساری معلومات تک بھی رسائی ہونے والی تھی۔ خیر، ایسی صورتحال میں جب پوری دنیا میں کوئی جگہ محفوظ نہیں لگ رہی تھی، تب سوئٹزرلینڈ میدان میں آتا ہے، اور اس کے بینکنگ سسٹم نے اپنے کلائنٹس کو مکمل حفاظت، سیکیورٹی اور رازداری کی ضمانت دی، تو لوگ اس کی طرف گھومنے لگے۔ سوئس بینکس نے اعلان کر دیا کہ ہمارے 300 سال پرانے قانون کے مطابق ہم پیسہ لانے والے کلائنٹ سے یہ بھی نہیں پوچھتے کہ اس رقم کا ذریعہ آمدنی کیا تھا، چاہے وہ بلیک منی ہی کیوں نہ ہو، آپ ہمارے بینکس میں رکھوا سکتے ہیں، اور ہم کسی ملک کی حکومت کو ان اکاؤنٹس ہولڈرز کی معلومات دینے کے کسی بھی طرح سے پابند نہیں ہے، اور سیکیورٹی ہماری اتنی اعلیٰ ہے کہ امریکہ کا یہ جاسوسی سسٹم بھی اس تک نہیں پہنچ سکتا۔ اب کچھ لوگ جو سوچتے ہیں کہ سوئس حکومت اس طرف کیوں نہیں توجہ دیتی کہ اس کے بینکس میں بلیک منی جمع ہو رہی ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ سوئس حکام اپنے بینکوں میں جمع رقم کو بلیک منی مانتے ہی نہیں ہیں۔ پھر بلیک منی کی صفائی کا سوال ہی کہاں سے اٹھتا ہے؟ جب بلیک منی کا راستہ کھلا تو دنیا جہاں کے اسمگلر اور کرپٹ لوگوں نے سارا پیسہ ادھر انڈیل دیا، اور اب تک انڈیل رہے ہیں۔ پھر اس سونے پر سہاگا یہ ہوا کہ سوئس بینک نے رازداری اتنی دے دی کہ کوئی بھی شخص جو وہاں اکاؤنٹ کھلوائے گا، اس پورے پروسیس میں اس کا نام کہیں بھی شو نہیں کیا جائے گا۔ یعنی اگر کوئی ہیکر یا کوئی جاسوس سسٹم اکاؤنٹ تک پہنچ بھی جاتا ہے، تب بھی اسے یہ نہیں پتا چل سکتا کہ یہ پیسہ یا یہ اکاؤنٹ کس شخص کا ہے، کیونکہ وہ جو بھی اکاؤنٹ کھولتے ہیں اس میں نام نہیں ہوتا بلکہ کوڈ شو ہوتے ہیں۔ یہ اکاؤنٹ سیکریٹ کوڈ اکاؤنٹ کہلاتا ہے۔ اس اکاؤنٹ کو کھولنے میں سوئس بینک یہ فائدہ بھی اٹھاتے ہیں کہ عام اکاؤنٹس میں ہونے والے ڈپازٹس پر سوئس بینکس نفع دیتے ہیں، لیکن اس اکاؤنٹ میں الٹا اکاؤنٹ ہولڈر سے سیکریٹ سروس چارجز لیتے ہیں۔ اور پھر آسانی یہ بھی دے دی کہ آپ جہاں بھی رہتے ہیں وہیں رہتے ہوئے آپ اپنا اکاؤنٹ بغیر کسی مشکل کے کھلوا سکتے ہیں۔ یعنی اکاؤنٹ کھلوانے کے لیے آپ کو ہمارے ملک میں نہیں آنا ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ ان بینکس میں دنیا کے کئی زبانیں بولنے والے افراد موجود ہوتے ہیں، تاکہ کلائنٹس کو ڈیل کرنا آسان ہو سکے۔ تو یہ تو وہ باتیں تھیں جن کی وجہ سے سوئس بینکس میں لوگ اپنا پیسہ رکھواتے ہیں۔ لیکن 2018 کے بعد سے جب دنیا کووڈ کی وجہ سے معاشی بحران کا سامنا کر رہی تھی، تو سوئس بینکس اپنی بلیک منی سیکریٹ والی پالیسی کو لے کر شدید تنقید میں تھا۔ جب مسلسل تنقید ہوتی رہی، پریشر بڑھتا رہا، تو آخرکار سوئس بینکس نے ایک قدم اٹھایا اور اکاؤنٹس ہولڈرز کی معلومات خفیہ رکھنے کا طریقہ کار ختم کرنے اور دیگر ممالک کو معلومات فراہم کرنے کے فیصلے کا اعلان کر دیا۔ اب آگے چل کر کیا ہوتا ہے، اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا ہوگا۔ اور اب ہمیں بھی اجازت دیں، کیونکہ ویڈیو مکمل ہو گئی ہے۔ اپنا بہت سا خیال کریں اور جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔